नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, कल प्राइम टाइम की जगह हमने वीकली सीधी बात आप लोगों के सामने रखी थी। हमें उम्मीद है कि आप लोगों ने देखा होगा, और जिन लोगों ने नहीं देखा है वो ज़रूर दूसरों तक ज़रूर देखें और दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करें। उसमें वाइट सुप्रीमेसी क्या है, यानी सफ़ेद फामों की जो दहशतगर्दी है, उनकी जो तहरीक है, उस पर तफसीली रोशनी डालने की कोशिश की गई है। और एक ऐसा मंजरनामा पेश किया गया है आलम इस्लाम यूरोपियन ममालिक में पेश की जाने वाली इस्लामोफोबिया के हवाले से, जिसको हर एक को जानना और सुनना ज़रूरी है। तो नाज़रीन, जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। मैं आज आप लोगों के सामने एक ऐसी ख़बर सामने रखने जा रहा हूँ जो ख़बर पार्लिमानी इंतखाबात के हंगामों के नज़र हो गई, लेकिन जो बहुत बड़ी ख़बर है और किसी भी मीडिया ने इसको उस अंदाज में नहीं दिखाया जिसको दिखाना चाहिए था। लोग ये समझते हैं कि जुल्म अगर अक़लियतों के साथ हुए तो वो कोई जुल्म नहीं होता। जेल में जुल्म हो रहा है, सेंट्रल जेल में जुल्म हो रहा है, बिलखुसूस मुसलमानों पर हो रहा है, लेकिन कोई भी मीडिया उसको दिखाने की ज़रूरत ही महसूस नहीं कर रहा है। लेकिन पार्लिमानी इंतखाबात में बाकायदा हिंदू मुस्लिम खेल करके तमाम लोग जो है वोट बटोरने की कोशिश तो ज़रूर कर रहे हैं। लेकिन हमारा मामला अलग है। हम उन ख़बरों को खोज करके सामने लाने की कोशिश करते हैं जिन ख़बरों को आवाम के सामने लाने से मेन स्ट्रीम मीडिया घबराता है या फिर असबियत का शिकार हो जाता है। दरअसल द वायर में मसीहुद्दीन संजरी ने ये रिपोर्ट पेश की है। वो ये है कि जयपुर सेंट्रल जेल में ज़ेर समाअत कैदियों के साथ जेल हुकाम ने मनसूबाबंद तरीके से तशद्दुद किया है, जिसके नतीजे में कई कैदी बुरी तरह ज़ख्मी हैं। जुल्म की इंतहा ये है नाजरीन कि इस बहीमाना वाक़े के बाद से उनके अहल खाना और रिश्तेदारों से मुलाकातों पर गैर एलानिया पाबंदी लगा दी गई है। यानी कि जो अहल खाना हैं और रिश्तेदार हैं वो उनसे मुलाकात नहीं कर सकते, अदालत में पेश नहीं किया जा रहा है और उन्हें इलाज मुआलजे से भी महरूम रखा गया है। यूं भी हिंदुस्तान की जेलों में ज़ेर समाअत कैदियों के साथ तशद्दुद और उनके हुकूक की पामाली के वाक़यात आम हिंदुस्तानियों को बेचैन नहीं करते। ज़ेर समाअत कैदी पर अगर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम हो तो जेल का अमला और दूसरे ज़ेर समाअत कैदी कभी भी उन्हें तशद्दुद का निशाना बना सकते हैं। ऐसे कई वाक़यात हैं जब जेल हुकाम ने खुद तशद्दुद किया है या बाकायदा दीगर ज़ेर समाअत कैदियों से साज़बाज़ करके दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार ज़ेर समाअत कैदियों के खिलाफ तशद्दुद के लिए उकसाया है। इससे ज़्यादा तशवीशनाक बात यह है कि आम तौर से मुंतखब हुकूमतों ने ऐसे वाक़यात को अंजाम देने वालों की हौसला अफजाई की है या खामोश रहने को तरजीह दी है। यरोदा यानी पुणे जेल में कतील सिद्दीकी के कत्ल का मामला रहा हो या दिल्ली के तिहाड़ जेल में मोहम्मद सलमान पर कातिलाना हमला, हुकूमतों और अदलिया ने ज़ाब्ते की कार्रवाई तक नहीं की। सेकुलर गर्दानी जाने वाली रियासती हुकूमतों के इख्तिदार में इस तरह के वाक़यात ज़्यादा पेश आए हैं। इस मामले में कांग्रेस के इख्तिदार वाली हुकूमतों का रिकॉर्ड इंतहाई ख़राब रहा है। जयपुर सेंट्रल जेल में 20 फरवरी को सज़ा याफ्ता पाकिस्तानी कैदी के कत्ल के बाद से ही दहशतगर्दी के नाम पर गिरफ्तार मुल्जिमान को जेल हुकाम तरह तरह से अजियतें दे रहे थे। जयपुर की गर्मी में उन्हें 23 घंटे तक कैद रखा जाता था। जब मुल्जिमान ने अपने कानूनी हुकूक का मुतालबा किया तो उन्हें जेल हुकाम की तरफ से धमकियां दी जाने लगी हैं। ज़ेर समाअत कैदियों ने नाकाबिले बर्दाश्त हालात के खिलाफ 28 मार्च से एहतजाज के तौर पर भूख हड़ताल शुरू कर दी है। जेल हुकाम के रवैये में और सख्ती के मद्देनज़र नौजवानों ने 29 मार्च को स्पेशल जज को जेल के हालात से आगाह करते हुए जेल के अंदर शिकायत बॉक्स लगवाने और किसी जज को जेल का दौरा करने के लिए अर्जी दी थी। जज मौसूफ ने जेल हुकाम को नोटिस जारी कर दिया। जब वो लोग समाअत के बाद अदालत से वापस पहुंचे तो जेलर कमलेश शर्मा ने अर्जी की कार्बन कापी छीन कर फाड़ दी और धमकी देते हुए कहा कि जेल में सिर्फ उनका हुक्म चलता है और वो कुछ भी कर सकते हैं। रात की ड्यूटी पर मामूर संतरी रमेश चंद्र मीना ने जेलर की धमकी की वजाहत करते हुए उन नौजवानों से कहा कि वो जब चाहे 2-3 लाशें गिरा सकता है और उसके लिए उसे बहुत जहमत नहीं करनी होगी और महज 2-3 सफ़हात ही काले करने पड़ेंगे। खतरे को महसूस करते हुए 30 मार्च को अदालत में समाअत के दौरान मुल्जिमान ने गुज़िश्ता वाक़यात बयान करते हुए स्पेशल कोर्ट को फिर से अर्जी दी है। फाजिल जज ने जेल हुकाम को फिर से नोटिस जारी कर दिया।
سماعت کے بعد جب ملزمان جیل پہنچے تو ایک بار پھر عدالت کے واقعات کی جانکاری جیل حکام کو ہو چکی تھی۔ وہاں عرضی گزار شہباز، محمد سیف، محمد سلمان، محمد سرور اور سیف الرحمان کو انتہائی بے رحمی سے پیٹا گیا۔ ان میں سے آخری 4 ملزمان کا تعلق اعظم گڑھ سے ہے، جبکہ شہباز بدھوئی کا رہنے والا ہے۔ محمد سرور کے چچا ابو عاصم 30 مارچ کو اپنے بھتیجے سے ملنے پہنچے۔ انہیں واقعات کا علم نہیں تھا۔ جیل حکام نے انہیں پورے دن بٹھائے رکھا۔ اس درمیان سادے کپڑوں میں ایجنسیوں کے اہلکار خوف کا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ شام کو بغیر کوئی عذر بتائے انہیں واپس کر دیا۔ کافی کوششوں کے بعد 2 مارچ کو وکلاء اور سماجی کارکنان کے ایک وفد نے جیل میں زخمی ملزمان سے ملاقات کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ شہباز ویل چیئر پر تھا، سیف کو سہارا دے کر لایا گیا تھا، سلمان کے ہاتھ اور چہرے پر شدید چوٹیں تھیں اور وہ بول نہیں پا رہا تھا۔ شہباز کی حالت تشویشناک ہے، سلمان کے ہاتھ اور سیف کے پاؤں میں فریکچر کا اندیشہ ہے۔ تمام قیدیوں کے جسم کا کوئی حصہ بچا نہیں تھا جہاں چوٹ کے نشان نہ رہے ہوں۔ ظلم کی انتہا یہ تھی کہ 4 دن گزر چکے تھے، انہیں تڑپتا ہوا چھوڑ دیا گیا تھا اور علاج کے نام پر ایک گولی بھی فراہم نہیں کی گئی تھی۔ اس کے برخلاف جیل حکام نے خود زیر سماعت قیدیوں پر جیل اہلکاروں بشمول جیلر پر حملے کا الزام لگاتے ہوئے مقدمہ بھی قائم کروایا ہے۔ جے پور دھماکہ کیس میں تیزی سے سنوائی چل رہی ہے اور مقدمہ اپنے آخری مراحل میں ہے۔ ایسے میں جیل میں اس طرح واقعات کئی طرح کی شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں۔ اسے جیل میں قتل کی سازش یا فیصلے سے قبل عدالت کو متاثر کرنے کی کوشش کے طور پر بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اس معاملے سے سماجی تنظیموں کے رضاکاروں نے وزیر اعلیٰ گہلوت کو بھی واقف کرایا ہے، لیکن اب تک ایسا کوئی اشارہ نہیں ملا ہے جو اطمینان کا باعث ہو۔ ایسے میں نرم ہندوتوا کی طرف مائل کانگریس کی تئیں یہ شبہ پیدا ہوتا ہے کہ کہیں وہ اکثریتی فرقے کو باور تو نہیں کرانا چاہتی کہ وہ مسلمانوں کے معاملے میں بھارتیہ جنتا پارٹی اور RSS سے زیادہ سخت ہے۔ ناظرین، یہ مضمون، یہ تمام تفصیلات جو ہے تنظیم رہائی منچ کے ایک رکن ہیں جناب مسیح الدین سنجری نے، انہوں نے اطلاعات فراہم کی ہے اور ساری تفصیلات پیش کی ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ آخری جملہ قابل غور ہے ناظرین، کیونکہ اس وقت راجستھان میں جن کی حکومت چل رہی ہے وہ آپ جانتے ہی ہیں، اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ جو الیکشن اس وقت چلا جا رہا ہے اور پورے ہندوستان میں اس وقت مسلمانوں میں یہ یکسوئی اور یہ ایک جہتی پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی کہ کسی بھی طرح سے فرقہ پرست طاقتوں کو حکومت میں آنے نہ دیں اور ایک جٹ ہو کر کے ووٹ کریں، اور وہ کون سی پارٹی یہ تو آپ جانتی ہی ہیں۔ اب اسی پارٹی کی کسی حکومت میں اس طرح کی ظلم و زیادتی کسی جیل میں مسلمانوں کے ساتھ ہو اور وہ پارٹی اور وہ حکومتیں اگر اس طرح کی کوئی کارروائی نہ کرے ظالموں کے خلاف، تو ظاہر سی بات ہے کہ جو بات کہی جاتی ہے وہ صحیح ہے کہ BJP جو ہے وہ متشدد ہے ہندوتوا کو لے کر، تو جو ہے وہ کانگریس پھر تو اس سے بھی زیادہ سخت ہے، لیکن وہ دکھائی نہیں پڑتا، یعنی نرم ہندوتوا کا جو وہ چولا اوڑھے ہوئے ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے ناظرین۔ بہرکیف ناظرین، یہ تفصیلات تھی اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ جیلوں میں جو تشدد ہوتا ہے، جو ظلم و زیادتیاں ہوتی ہیں، وہ انہی لوگوں سے پوچھا جانا چاہیے جو وکیل اپنے لوگوں کو ملنے کے لیے، اپنے متوکلوں کو ملنے کے لیے جب وہ جیل جاتے ہیں، واپس آ کر کے جب ان کا حال بیان کرتے ہیں تو ان کو سننے کے بعد محسوس ہوتا ہے کہ کس طرح بالخصوص مسلم نوجوانوں کو جن کو جیلوں میں ٹھونسا گیا ہے زبردستی الزامات لگوا کر کے، وہ کس طرح جو ہے اس وقت جہنمی زندگی، یعنی اتنی خطرناک زندگی گزارنے پہ مجبور ہیں جیلوں میں۔ یہ ایک تفصیلات تھی جو سامنے آئیں، لیکن ابھی تک کسی بھی اس میں اس ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھائی گئی ہے، لہذا اسی لیے ضروری سمجھا کہ یہ خبر آپ لوگوں کے سامنے پیش کی جائے۔ ناظرین، دوسری یہ ہے کہ منی پور سے خبر آ رہی ہے کہ عام انتخابات سے قبل منی پور کے گاؤں پردھانوں کو کوکی نیشنل آرمی کی جانب سے BJP کے حق میں ووٹ دینے کے لیے دھمکی مل رہی ہے۔ ایک نیوز ویب سائٹ کے مطابق کوکی نیشنل آرمی کا کہنا ہے کہ BJP کو 90% ووٹ ملنا چاہیے، نہیں تو وہ لوگوں کو اس کی سزا دیں گے۔ دوسری جانب خبریں یہ بھی ہیں کہ وزیر اعظم کی ریلی سے جو لوگ واپس جا رہے تھے ان کو ریلی میں روکنے کے لیے پولیس کی طاقت کا استعمال کیا گیا اور ان کو زبردستی رکنے پر مجبور کیا گیا۔ اس زبردستی کی چوطرفہ مذمت ہو رہی ہے۔ یہ میرے پیچھے ویڈیو دیکھیے، یہ وہی ویڈیو ہے جب پبلک ریلی سے واپس آنا چاہ رہی ہے لیکن پولیس ان کو دھکیل رہی ہے پبلک کو، اور یہ ویڈیو ٹویٹر میں شیئر کی جا رہی ہے اس وقت، اور بہت سارے اخبارات نے اس کو نیوز بھی بنائی ہے۔ کوکی نیشنل آرمی کے کمانڈر تھانگ بوئی ہاؤکپ نے ڈی منتفئی اور مورخ گاؤں میں ایک
जलसे का इनेकाद किया था, जिसमें गांव के प्रधान भी मौजूद थे। इसमें मणिपुर बाहरी सीट पर बीजेपी के उम्मीदवार एच.एस. बेंजामिन मेट का जिक्र करते हुए उन्होंने धमकी दी कि अगर ज़रूरत पड़ेगी तो वो तशद्दुद का भी सहारा ले सकते हैं। उन्होंने कहा कि गाँव के लोगों को उनका हुक्म मानना पड़ेगा। कोकी नेशनल आर्मी के कमांडर ने कहा कि गिरोह के अंदर मुतहर्रिक खवातीन की कमी के बावजूद 11 अप्रैल के लिए 200 खवातीन का खुसूसी दस्ता पोलिंग बूथों पर तैनात किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मर्द हो या खवातीन, जो भी हुक्म नहीं मानेगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा कि 90% वोटों की ज़रूरत है। वाज़ेह है कि कोकी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन और कोकी नेशनल आर्मी की तश्कील 1980 में हुई थी। थांग खोलन हाउ कप की कमान में केडर का पहला बैच तैयार किया गया था और ये ग्रुप खतरनाक हथियारों को इस्तेमाल करना जानता है और आज उसके केडर की तादाद 600 है। अब कोकी नेशनल आर्मी हिफाजती दस्तों के साथ टकराव नहीं करता, इस ताल्लुक से वो हुकूमत को मुत्तला भी कर चुका है। नाज़रीन, सुना आपने इस खबर को। महसूस होता है कि अब जमहूरियत इस कदर ख़तरे में आ गई है कि अब वोट भी जो है वो ज़बरदस्ती करके, गुंडागर्दी करके, दादागिरी करके लोगों से लिया जाएगा। इस तरह की ख़बरें जब आती हैं तो सोचिए कि हमारा हिंदुस्तान किस जानिब जा रहा है, ये फ़ैसला लेना बड़ा आसान हो जाता है। तो नाज़रीन, यही थी आज के प्राइम टाइम का पैगाम और हमें उम्मीद है कि आप तक हमारा पैगाम पहुंचा होगा और इस बात की भी उम्मीद है कि आप इन वीडियोज़ को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद करेंगे। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।